शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़ज़ साफ़ी हज़रात, इलेक्ट्रॉनिक और प्रिंट मीडिया के नुमाइंदगान और बलूचिस्तान वर्ग के मुलाज़मीन, अस्सलामु अलैकुम। आप साफ़ी हज़रात ने हमेशा मुलाज़मीन की आवाज़ और मसाइल को हुक्मरानों तक पहुँचाने में अपना भरपूर किरदार अदा किया है, और अब भी यही उम्मीद है कि आप हमारी आवाज़ और हमारे मसाइल अरबाब इख्तियार और साहिब इक़्तिदार हल्कों तक पहुँचाने में हमारी भरपूर मदद करेंगे। मुअज़्ज़ज़ साफ़ी हज़रात, आज इस प्रेस कॉन्फ्रेंस की बुनियादी अग़राज़ व मक़ासिद और हमारे मुतालबात के हवाले से बात करने से कबल हम आप हज़रात को आगाह करना ज़रूरी समझते हैं कि हाल ही में बलूचिस्तान की सतह पर तमाम यूनियंस और एसोसिएशंस ने बलूचिस्तान ग्रैंड अलायंस के नाम से बलूचिस्तान के मुलाज़मीन का सबसे बड़ा एहतियात कायम किया है, जिसमें तमाम तंजीमों की अक्सरियत मौजूद है। 22 जनवरी 2025 से अब तक बलूचिस्तान ग्रैंड अलायंस की कोर कमेटी और ऑर्गेनाइजिंग कमेटी के मुतअद्दिद इजलास मुनक्किद हुए हैं, और कोर कमेटी के फैसलों की रोशनी में बलूचिस्तान के तमाम अजला में ग्रैंड अलायंस की डिस्ट्रिक्ट बॉडीज़ की तश्कील का अमल मुकम्मल हो चुका है। बलूचिस्तान ग्रैंड अलायंस की तश्कील खालिसतन तामीरी और इखलास पर मबनी जज्बे से हुई है। आप हज़रात अच्छी तरह जानते हैं कि गुज़श्ता काफ़ी अरसे से एक सोचे समझे मंसूबे और साजिश के तहत हुक्मरानों ने सरकारी मुलाज़मीन के ख़िलाफ़ झूठ और मनफी बयानियाँ तश्कील देकर अपनी ज़ाती जेबें भरने और मालियाती इदारों की खुशनुदी का सिलसिला जारी रखा है। एक तरफ अबतर मईशत और खाली ख़जाने का डंडोरा पीटते हुए मुलाज़मीन की पेंशन व अलाउंसेस और मराहत को ख़त्म किया जा रहा है, और दूसरी जानिब पार्लियामेंटेरियंस अपनी मराहत और अलाउंसेस में कई गुना इजाफा कर रहे हैं। हमें अदलिया, इंतज़ामिया और मुकन्ना किसी की तनख्वाहों से कोई गरज नहीं। हम सिर्फ ये कहते हैं कि खुदारा गरीब और मिडिल क्लास तबके का भी ख्याल रखें। अजीज़ साफ़ी हज़रात, इस वक्त ब्यूरोक्रेसी और सियासतदान IMF के शराइत का डंडोरा पीट कर ये गलत बयानी कर रहे हैं कि IMF की शर्त है कि मामलात ठीक किए जाएँ। हालांकि IMF ने करप्शन, बदइंतज़ामी और ख़राब तर्ज हुक्मरानी को ठीक करने की शर्त रखी है। IMF कहता है कि हर सूबे में सियासतदान और अफसरान मिलकर हर साल अरबों की करप्शन करते हैं, इसको ठीक किया जाए। अफसर शाही के शाही अखराजात और प्रोटोकॉल कम किए जाएँ, सियासतदानों के अल्ले तल्ले ख़त्म किए जाएँ, गैर ज़रूरी अखराजात पर कट लगाए जाएँ, लग्जरी गाड़ियाँ, तरक्याती मद में करप्शन को ख़त्म किया जाए। IMF ने यह नहीं कहा है कि आप मुलाज़मीन से इनकी छत और इनके बच्चों का रिस्क छीन कर अपनी चोरियों को छुपाएं। मुअज़्ज़ज़ साफ़ी हज़रात, इस वक्त मुल्क में बिलअमूम और बलूचिस्तान में बिलखसूस मुलाज़मीन को तरह तरह के मसाइल, चैलेंजेस और बहरानों का सामना है। इस मौजूदा हुकूमत ने इंतहाई शातिर चाल चलते हुए जब से नई पेंशन पॉलिसी का शोशा छोड़ा है, बाकी मसाइल पसे मंजर में चले गए हैं। एक सरकारी मुलाजिम तालीमी सिलसिले के बाद जब सरकार की नौकरी हासिल करता है तो इंतहाई मुतअद्दिद चौकचौबंद और अला सलाहियतों का हामिल होता है। अरसा 25 साल तक वो अपनी जवानी, अपनी सलाहियतें, इस्तेदाद और अपनी कीमती वक्त देकर काम करता है, सिर्फ और सिर्फ इस नियत से कि कल को जब वो रिटायर होगा तो उम्र के आखिरी हिस्से में इसे माशी मसाइल का सामना नहीं करना पड़ेगा। और अब हुकूमत ये पॉलिसी ख़त्म करने के दर पे है जो लेबर कवानीन और इंसाफ के बरखिलाफ अमल है। इसका महकमों की कारकर्दगी पर इंतहाई मनफी असर पड़ेगा। मुअज़्ज़ज़ साफ़ी हज़रात, गुज़श्ता 78 साल से मुल्क में इदारे और महकमे अपने इस्तेदाद और मुहैया वसाइल में रहते हुए काम कर रहे हैं। अगर किसी महकमे या इदारे की कारकर्दगी ख़राब है तो खुदा रहा इसका नज़ला आप मुलाज़मीन पर क्यों गिरा रहे हैं? मुलाज़मीन तो खुद लेबर हैं, वो पॉलिसी साज तो नहीं कि इनकी पॉलिसी की वजह से इदारे तबाह हुए। 78 साल जो भी पॉलिसी बनती आई है वो अफसरशाही की मर्जी और मंशा से एयर कंडीशन कमरों में बनती आई है, और फिर इसी में सियासी पार्टियों की कंप्रोमाइज़ कारकर्दगी शामिल है। आपने आज तक हमें इत्मीनान में लेकर पॉलिसी बनाई ही नहीं है, तो नाकामी का नज़ला मुलाज़मीन पर क्यों गिरा रहे हैं?
ہم اصلاحی اعمال کے خلاف نہیں، ہم اصلاحات کی آڑ میں ایک مخصوص بالادست طبقے کی چوری کو چھپانے اور نچلے اور کمزور طبقات کو کیڑے مکوڑے سمجھ کر اداروں کو تباہ کرنے کی اجازت کسی بھی رجیم کو نہیں دی جا سکتی، بلا وہ جتنی بھی فرعونیت دکھائیں۔ اگر حکومت نیک نیتی سے گورننس کے مسائل حل کرنا چاہتی ہے اور ریفارمز لانا چاہتی ہے تو پہلے تمام شعبوں اور محکموں کے اصل سٹیک ہولڈرز کو اصلاحاتی مراحل میں اعتماد میں لیا جائے اور ان کو فیصلہ سازی کے امور میں شامل کیا جائے۔ ملازمین تنظیمیں اور اصل سٹیک ہولڈرز کو اعتماد میں لیے بغیر اصلاحات کا عمل ڈھونگ کے سوا کچھ نہیں۔ بلوچستان میں سرکاری ملازمین کو درپیش مسائل، اصلاحات کے نام پر اداروں کا بیڑا غرق کرنے، ملازمین ایسوسیشنز کے خلاف انتقامی کارروائیوں، مختلف فورم سے پرامن آئینی احتجاج کرنے والے رہنماؤں کے خلاف کیسز کے اندراج، پینشن پالیسی، پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ کے خوشنما لبادے میں اداروں کو ٹھیکیداروں کے حوالے کرنے سمیت دیگر اقدامات پر ہمیں گہری تشویش ہے، اور اسی لیے اب ہم حکومت کی سنجیدگی اور بصیرت کا امتحان لیتے ہوئے کچھ دن انتظار کرتے ہیں کہ حکومت کس قدر سنجیدہ اور ذمہ دار ہے۔ اگر حکومت سنجیدگی کا مظاہرہ نہیں کرتی تو لازمی بات ہے کہ ہم احتجاج کی طرف جائیں گے۔ حکومت کو چاہیے کہ وہ ملک بالخصوص صوبے کے معارضی حالات اور پہلے سے موجود مسائل کو نظر میں رکھے اور ملازمین کو سخت احتجاج پہ مجبور نہ کریں۔ اگر حکومت یا چند افسران اپنی ہٹ درمی کے باعث ملازمین کو دیوار سے لگائیں گے تو اسی صوبہ ایک نئے بحران سے دوچار ہو سکتا ہے۔ اس حوالے سے ہم پہلے سے انہیں خبردار کر رہے ہیں کہ حکومت ان چیزوں کو مد نظر رکھے۔ معزز صحافی حضرات، ہمارے اتحاد میں ہر موقع میں ہر شعبے اور ہر طبقے کے ملازمین موجود ہیں۔ بلوچستان گرینڈ الائنس نے فیصلہ کیا ہے کہ جس طرح ہم یہاں صوبے کی سطح پر آج پریس کانفرنس کر کے متعلقہ حکام کو متوجہ کر رہے ہیں، اسی طرح اگلے ہفتے ہر ضلع میں بلوچستان گرینڈ الائنس کے زیر اہتمام چارٹر آف ڈیمانڈ کے حوالے سے پریس کانفرنسز کا انعقاد کیا جائے گا، اور اس کے بعد کوئٹہ میں مرکزی کنونشن کیا جائے گا۔ اس امپلائیز کنونشن میں ملک بھر سے نمائندے شریک ہوں گے۔ آج اس پریس کانفرنس کے ذریعے ہم حکومت سے اپیل کرتے ہیں کہ وہ اپنا قبلہ درست کرے، پینشن پالیسی پر ہماری بات سنے اور اس پر عمل کرے، ملازمین کے خلاف استحصال، بدنیتی اور ظلم پر مبنی پالیسیاں ترک کر کے تعلیم، صحت اور دیگر شعبوں میں سیاسی بدنیتی پر مبنی اقدامات کا سلسلہ ترک کرے۔ پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ کے خوشنما لبادے میں اداروں کی پرائیویٹائزیشن اور نظام کو ٹھیکیداروں کے حوالے کرنے کے فیصلے واپس لے، ہمارے تجاویز اور مطالبات پر عمل درآمد کرے اور ایسا کوئی اقدام نہ اٹھائے جس سے صوبے کا انتظامی ماحول متاثر ہو۔ علاوہ ازیں ملازمین کو بھی چاہیے کہ وہ اب ہر چیز سے بالاتر ہو کر متحد ہوں، اپنے بچوں کے منہ سے نوالا چیننے کی کوششوں کے آگے سیسا پلائی دیوار بنے، اور بلوچستان گرینڈ الائنس کی ہر کال پر لبیک کہتے ہوئے نکلیں، ذاتی گروہی مفادات اور اختلافات کو بالائے ترک رکھیں اور سخت سے سخت حالات کے مقابلے کے لیے تیار رہیں۔ پہلے صف میں قائدین ہوں گے انشاءاللہ، مگر قائدین آپ کے بغیر کچھ بھی نہیں، آپ نے متحد اور متفق ہو کر ساتھ دینا ہے۔ بلوچستان گرینڈ الائنس پرنٹ میڈیا، الیکٹرانک میڈیا اور سوشل میڈیا کے نمائندوں کا شکریہ ادا کرتے ہوئے امید رکھتا ہے کہ آپ ہماری آواز ملک بھر تک پہنچائیں گے۔ آپ سب کا بہت بہت شکریہ۔